इस वक्त मैं मौजूद हूँ सिंध हाउस में। हम ऑन द रिकॉर्ड है और सुना यहाँ बहुत से अरकानी असेंबली हॉस्टेज हुए हुए। एक एमएनए हमने यहाँ पे पकड़ लिए है, नूर आलम खान साहब, अब आपको कैमरे ने तो पकड़ लिया है। पीटीआई हुकूमत के घर जाने का खतरा पैदा हो गया। इमरान खान के खिलाफ अपोजिशन का शिकंजा सख्त। कप्तान के 24 खिलाड़ियों का टीम से बगावत का ऐलान। सिंध हाउस में मौजूद पीटीआई के अरकान कौमी असेंबली को आज न्यूज सामने ले आया। वजीर आजम के एतमाद को शदीद ठेस। बागी अरकान में मखसूस नशिस्तों पर कामयाब खवातीन भी शामिल हैं। कौमी असेंबली में पीटीआई अरकान की तादाद 155 से कम होकर 131 होने का खदशा। हुकूमत को इत्तेहादियों के 17 वोट मिले तब भी अरकान की तादाद 148 से ज्यादा न हो पाएगी। मुत्तहिदा अपोजिशन को 162 अरकान की हिमायत हासिल है। पीटीआई के 24 अरकान आ मिले तो तादाद 186 हो जाएगी। अपोजिशन आसानी से तहरीक अदम एतमाद कामयाब कराने की पोजीशन में आ गई। अदम एतमाद के खिलाफ हुकूमत का जवाबी इक़दाम। वज़ीर आज़म की स्पीकर को मुनहरिफ अरकान के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत। इलेक्शन कमीशन जाने का भी फैसला। सिंध में गवर्नर राज पर भी गौर। शेख रशीद के ज़ेर सदारत आज अहम इजलास होगा। सिंध में अमन व अमान का जायजा लिया जाएगा। गवर्नर राज की समरी वज़ीर आज़म को पेश किए जाने का इम्कान। अदम एतमाद के खिलाफ हुकूमत का जवाबी इक़दाम। वज़ीर आज़म की स्पीकर को मुनहरिफ अरकान के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत। इलेक्शन कमीशन जाने का भी फैसला। सिंध में गवर्नर राज पर भी गौर। शेख रशीद की ज़ेर सदारत आज अहम इजलास होगा। सिंध में अमन व अमान का जायजा लिया जाएगा। गवर्नर राज की समरी में वज़ीर आज़म को पेश की जाने का इम्कान। अपोजिशन को सिंध हाउस पर पुलिस के छापे का खदशा। साबिक वज़राए आज़म यूसुफ रजा गिलानी, परवेज अशरफ और शाहिद खाकान अब्बासी ने मुश्तरका बयान में कहा, अरकान के खिलाफ ऑपरेशन पार्लियामेंट पर हमला तस्वुर होगा। संगीन नताइज के जिम्मेदार इमरान खान और शेख रशीद होंगे। इस्लामाबाद इंतजामिया और पुलिस सियासी अमल का हिस्सा न बने। इलेक्शन कमीशन के नोटिस के खिलाफ वजीर आजम और असद उमर की दरखास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत। इलेक्शन कमीशन को नोटिस जवाब तलब कर लिया। अदालत ने मामलत के लिए अटॉर्नी जनरल को भी बुला लिया। केस की समाअत 28 मार्च को होगी। समाअत में जलसे पर इलेक्शन कमीशन ने नोटिस जारी किए थे। वज़ीर आज़म पर इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। जलसा सवात पर इलेक्शन कमीशन का नोटिस। वज़ीर आज़म इमरान खान को कमीशन ने आज तलब कर रखा है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, वफाकी वज़ीर मुराद सईद और दीगर को भी नोटिस जारी हो चुके हैं। मुनहरिफ रुकन के खिलाफ कार्रवाई वोट डालने के बाद ही हो सकती है। कौमी असेंबली सेक्रेटेरिएट ने कहा, वोट डालने से कबल किसी रुकन को डी-सीट नहीं किया जा सकता। अदम एतमाद या आईनी तरमीम पर पॉलिसी के खिलाफ वोट डालने के बाद ही कार्रवाई मुमकिन है। अदम एतमाद या फ्लोर क्रॉसिंग से इलेक्शन कमीशन का कोई ताल्लुक नहीं। मुनहरिफ रुकन के खिलाफ आज खुद कार्रवाई का इख्तियार नहीं रखते। इलेक्शन कमीशन का एलामिया जारी। कहा, हुकूमत चाहे तो कवानीन में तरमीम करके इलेक्शन कमीशन को इख्तियारात दे सकती है। साबित हो गया पार्लिमानी निजाम इस मुल्क के लिए नहीं है। सदारती निजाम होता तो इस तरह खरीदो फरोख्त न होती। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शाह फरमान की मीडिया से गुफ्तगू। गैर जमहूरी फैसला मुल्क को जमहूरियत के हक में नहीं होगा। निजाम नाकाम हो जाए तो फिर कुछ भी हो सकता है। वज़ीर आज़म इमरान खान की अवामी राब्ता मुहिम जारी। जिला कुरम में आज जलसा आम से खिताब करेंगे। अवाम के सामने अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद का मामला रखेंगे। इमरान खान ने अवाम का एतमाद खो दिया। अरकान पार्लियामेंट वजीर आजम की धमकियों से डरने वाले नहीं। लीगी रहनुमा हमजा शहबाज की तनकीद। कहा, वजीर आजम अपने हवास खो चुके हैं, लोग इनकी बातों पर कान न धरें। हमजा शहबाज ने वजीर आजम को ढोंगी और झूठा भी करार दे दिया। परवेज इलाही के बाद लाहौर में शहबाज शरीफ के हक में भी बैनर्स आवेजा।
وقت کی مجبوری ہے، شہباز شریف ضروری ہے، بینرز پر تحریر درج ہے۔ ملک کی تاریخ میں پہلی بار امریکی ڈالر 180 روپے 50 پیسے سے زیادہ کا ہو گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 53 پیسے اضافہ، انٹر بینک میں ڈالر کی 180 روپے 60 پیسے کی بلند ترین سطح پر ٹریڈنگ۔ ملک میں کورونا سے مزید 7 افراد جاں بحق، 183 نئے کیسز رپورٹ، مثبت کیسز کی شرح 0.64% ریکارڈ۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق 28,544 ٹیسٹ کیے گئے، اموات کی تعداد 30,326 ہو گئی۔ کراچی کے علاقے گلشن اقبال میں جھگیوں میں آگ لگ گئی، 5 بچے جاں بحق، 2 بہنیں اور 2 بھائی موقع پر ہی جل گئے، ایک بچی ہسپتال پہنچ کر دم توڑ گئی۔ پولیس کے مطابق آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی۔ کراچی پولیس کا 1 ارب ڈالرز کی منشیات پکڑنے کا دعویٰ۔ ڈی آئی جی ویسٹ زون ناصر آفتاب نے کہا، گودام اور کار سے 5 ٹن سے زائد ہیروئن اور چرس برآمد کی، 3 افراد گرفتار کر لیا گیا، مزید تحقیقات جاری ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں حریت کانفرنس کی اپیل پر ہڑتال، دکانیں اور کاروباری مراکز بند، کشمیری عوام نماز جمعہ کے بعد احتجاج کریں گے۔ وادی میں قابض فوج کا کڑا پہرا، بھارتی فوج نے رواں ماہ 12 سے زائد نوجوانوں کو شہید کر دیا ہے۔ روس کا یوکرینی شہر لویو کے ہوائی اڈے پر حملہ، کیف، خارکیف اور لوہانسک پر میزائلوں کی بارش، متعدد عمارتیں تباہ، 68 سالہ امریکی شہری بھی مارا گیا۔ اقوام متحدہ کے مطابق روسی بمباری سے 52 بچوں سمیت 700 سے زائد شہری ہلاک ہو چکے ہیں۔ امریکی صدر نے روسی صدر کو قاتل، آمر اور ڈھک قرار دے دیا۔ تقریب سے خطاب میں جو بائیڈن کی پیوٹن پر کڑی تنقید، کہا روس نے یوکرین پر غیر اخلاقی جنگ مسلط کی۔ امریکی اور چینی صدور میں آج ٹیلی فونک گفتگو ہوگی، وائٹ ہاؤس کی تصدیق۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان معاشی مسابقت اور یوکرین بحران پر تبادلہ خیال کا امکان۔ روس کی حمایت پر چین کو امریکہ پہلے ہی سنگین نتائج سے خبردار کر چکا ہے۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں منی ٹرک کی وین کو ٹکر، نیو میکسیکو یونیورسٹی کی گولف ٹیم کے 6 ارکان اور کوچ سمیت 9 افراد ہلاک۔ پولیس کے مطابق ٹرک 13 سالہ لڑکا چلا رہا تھا۔ کراچی آرٹس کونسل میں 5واں سندھ لٹریچر فیسٹیول آج سے شروع ہو رہا ہے۔ میلے میں زبان و ادب، ثقافت اور میڈیا سمیت مختلف موضوعات پر مباحثے ہوں گے۔ سندھی اور اردو زبان پر بھی سیشنز ہوں گے۔ PSL 7 کی چیمپئن لاہور قلندرز کا جشن جاری، لاہور میں تقریب کا انعقاد، TCB حکام کی شرکت، قلندرز کے اونر سمیت دیگر کا بھنگڑا۔ اسپین کے رافائل نڈال انڈین ویلز ٹینس ٹورنامنٹ کے سیمی فائنل میں پہنچ گئے۔ کوارٹر فائنل میں نڈال نے آسٹریلیا کے نک کریگسن کو 3 سیٹس کے مقابلے میں زیر کیا۔ 60 روپے کلو کا ان لوگوں کو مال ملتا ہے اور یہ ابھی 300 روپے 250 روپے 200 روپے کا بیچ رہے ہیں۔ نارمل ریٹس میں جو ہے 100 روپے کلو مل رہی ہوتی ہے، ابھی جو ہے 200 روپے 250 روپے کلو۔ کراچی میں منافع خور سرگرم، ہول سیل مارکیٹ میں پھولوں کی قیمت میں 150 روپے کلو سے بڑھا کر 400 روپے کر دی گئی، عوام کا غم و غصے اور بے بسی کا اظہار۔